इमरान खान की नवाज शरीफ से कोई मुलाकात मुमकिन नहीं। लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदेद। डू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस कंटेंट। बात शुरू करते हैं उन अफवाहों से और रजीम प्रोपेगेंडिस्ट से जो खबरें आ रही हैं कि इमरान खान और नवाज शरीफ की शायद मुलाकात हो अडयाला जेल के अंदर। ये अफवाहें फैलाई जा रही थी। बेसिकली कामरान शाहिद जो एक प्रोपेगेंडिस्ट हैं मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के, उनकी तरफ से पहले खबर आई कि जी नवाज शरीफ कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान से जाके मुलाकात करें अडयाला जेल के अंदर और इस मसले को हल करें। इस पे अब अलीमा खान आके उन्होंने अपना बयान दिया है। पहले उस बयान को सुने, फिर आपको बताता हूं कि गेम क्या चल रहा है। तो नवाज शरीफ के साथ किसने बात करनी, उसकी तो अपनी फैमिली भी उसको नहीं पूछ रही है। पार्टी लीडरशिप जो है इनके मेन अली अमीन गंडापुर समेत सलमान अकरम राजा, इन सब से बात हुई है। हमारी फैमिली ने उनको जो इमरान खान का पैगाम दिया था और उन्होंने एक प्लान बना लिया है। उन्होंने कहा तहरीक से पहले जो उनकी मोबिलाइजेशन है उन्होंने उसका प्लान बना चुके हैं। तो ये थी इमरान खान की बहन अलीमा खान और ये कह रही थी कि जी कोई ऐसी मुलाकात नहीं होने जा रही कि नवाज शरीफ और इमरान खान के दरमियान। ये एक नपी तुली चाल है। इस वक्त टेम्परेचर जो है मुल्क के अंदर वो बहुत बढ़ चुका है। आर्मी ने और जो इसकी फस्तायत शुदा हुकूमत है फॉर्म 47 की, इसने हर हरबा इस्तेमाल कर लिया है अपने आप को इक्तदार में रखने के लिए, अपनी ताकत को बरकरार रखने के लिए। और अब बातें हो रही हैं 27वीं आईनी तरमीम की। 27वीं आईनी तरमीम के तहत यह भी कहा जा रहा है कि कुछ रोल्स को फॉर्मुलाइज कर दिया जाए और शायद हुकूमत की मद अगले 10 साल तक बरकरार रखने के लिए इकदामात भी लिए जाएं। तो बेसिकली इट्स ऑलरेडी अ डिक्टेटरशिप, तो ये कंप्लीट डिक्टेटरशिप हो जाएगी। इसके साथ साथ बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं। पाकिस्तान के ऊपर एक तरीके से प्रेशर बहुत है कि वो इजराइल को रिकग्नाइज करे एब्राहम अकॉर्ड्स के तहत। दूसरी जानिब ईरान, इजराइल और अमेरिका के दरमियान जो ये इशू चल रहा है, इसके अंदर पाकिस्तान का भी किरदार है। हाल ही में आपके आर्मी चीफ भी फील्ड मार्शल अमेरिका का दौरा करके आए हैं और उसके बाद एक मुहिम सी चल गई है पाकिस्तान में टू टेस्ट द वाटर्स के यार ये इजराइल को तस्लीम किया भी जाए कि नहीं किया जाए। अब कैलकुलेशन क्या है? कैलकुलेशन ये थी कि जी हम ट्रम्प को थोड़ा सा उसकी पोशी करके, थोड़ा तारीफें करके और चीजें करके उसको हम मनवा लेंगे कि यार इमरान खान को तो तुम छोड़ दो। मगर आगे से ट्रम्प ने जब ये मुतालबा किया इजराइल का, तो फिर थोड़ा टोन में चेंज आई। फिर कहा कि जी हमने टेम्परेचर चेक किया है। We have tested the temperature among our own ranks and the political parties, mainstream political parties of Pakistan, except the largest political party, of course. And there is appetite for to normalize relations with Israel. मतलब पता नहीं ये कौन से अपने कोर ग्रुप से ये बात कर रहे हैं पाकिस्तान के अंदर, और ये कौन ये बातें फैला रहा है कि जी हमने टेम्परेचर चेक कर लिया है। आप टेम्परेचर चेक करते तो फिर आपको शायद अपना जो आपने अभी 2 साल बाद DGISPR के अकाउंट से पोस्ट की है उसके अंदर आपको कमेंट सेक्शन अपने बंद नहीं करने पड़ते, अगर आप वाकई ही में टेम्परेचर टेस्टिंग के अंदर इतना शौक रखते या इतनी आपको इंटरेस्ट होती कि टेम्परेचर चेक किया जाए। अब इस पूरी चीज का नवाज शरीफ की ये जो अफवाहें चल रही है कि मुलाकात करने जा रहे हैं, इशू को रिजॉल्व करने जा रहे हैं, इससे क्या ताल्लुक है? नवाज शरीफ जानता है कि उसकी फॉर्म 47 की जो हुकूमत है, जिसके अंदर वो खुद ही एक बज़ाहिर तौर पे एक MNA है यास्मीन राशिद की कब्जा शुदा सीट के ऊपर, इसके पास कोई हकीकत नहीं है। इसकी हकीकत कुछ नहीं है। इनफैक्ट हकीकत है सिर्फ हुकूमत में बरकरार अफवाज पाकिस्तान की क़यादत की, उस मिलिट्री जुंता की जिसने इस पूरे सिस्टम को काबिज कर लिया है और हर सतह के ऊपर मुदाखलत अब हो चुकी है। वो चाहे नादरा में हो, चाहे वो फाइनेंस मिनिस्ट्री में हो, चाहे वो वापडा में हो, हर जगह पे एक उल्लू बिठाया हुआ है और बेसिकली बेबुनियाद। अब अगर ये निजाम कोई ऐसी मजबूरन
بڑی ڈیسیجن لیتا ہے جس سے سلامتی آپ کی یعنی نیشنل سلامتی کے اوپر سوالات اٹھتے ہیں، ان ڈیسیجنز میں سے ایک ہے آپ کی اسرائیل کو تسلیم کرنا. تو اس کے اوپر اگر ٹیمپریچر اٹھتا ہے تو یہ موقع ہے نواز شریف کے پاس کہ وہ جا کے میٹیگیٹ کرے عمران خان سے کہ چلو یار سکھ صلح کرو، سب چیزیں جو بعد میں ہو گئیں وہ ہو گئیں، اب آگے بڑھنے کا وقت ہے. مسئلہ یہ ہے کہ نواز شریف کی کوئی پولیٹیکل ریالٹی اب پاکستان میں رہی نہیں. نواز شریف کی اوقات شاید جسٹس امین الدین سے بھی گئی گزری ہے یا جسٹس یحییٰ آفریدی سے بھی، کیونکہ ایٹ لیسٹ وہ بظاہر طور پہ آفیشیل اردلی تو ہیں. نواز شریف کی پوزیشن اپنے چھوٹے بھائی شہباز شریف سے بھی اب شاید نیچے ہو چکی ہے. شہباز شریف کی پوزیشن آبویسلی جسٹس امین الدین اور یحییٰ سے تو ویسے ہی نیچے ہے. نواز شریف کے اندر تھوڑا وہ لیڈر پن تھا کہ دیکھو مجھ سے زیادتی کی ہے باجوہ نے، یہ وہ، مگر اب نواز شریف کی حقیقت اپنی بیٹی جب وہ جنا کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ کا نام چینج کرتی ہے تو وہ سامنے اپنا نام لگاتی ہے تو وہ سب بظاہر طور پہ کھڑے ہو کے بس تالیاں بھی نہیں بجا سکتے، وہ تالی بجانے کے بھی لائق نہیں ہے. یا جب قبرستان کے سامنے بیٹی اپنی تصویر لگاتی ہے باپ کے ساتھ تو وہ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کیا ہو گیا تمہیں پگلی نندنی، کیا ہو گیا تمہیں. یا جب اپنے اشتہار کچرا کلیکشن کی گاڑیوں کے اوپر ڈالوں کے اوپر لگتے ہیں شکلیں، تو آپ خود ہی سمجھ جائیں کہ کیا سچویشن ہے نواز شریف کی اس پورے نظام کے اندر. تو اس سچویشن میں ایک ایسی چال ڈالنا کہ نواز شریف کی ملاقات ہو رہی ہے، کس بنیاد پہ نواز شریف اپنی بات کرے گا؟ وہ تو اپنے ہونے والے داماد سے بھی، تقریباً داماد سے بھی گلا نہیں کر سکتا، شکوہ نہیں کر سکتا کہ آج تم نے ہمیں کہاں لا کے تم نے کھڑا کر دیا ہے. ان لوگوں نے پچھلے 6 مہینے سے عمران خان کے اپنے بچوں سے بات نہیں ہونے دی. انہوں نے 700 دن سے عمران خان کی شکل عوام میں چلنے نہیں دی، اس کا نام تک نہیں لیا جا سکتا یہ پاکستانی پروپیگنڈسٹ چینلز کے اوپر. اس کے ڈاکٹرز کی وزٹ نہیں کرائی ان لوگوں نے. اب اس کو آئسولیٹ کر کے 22 گھنٹے اس کو آپ نے چبوترے میں بند کیا ہوا ہے، 2 گھنٹے آپ اس کو اپنا دیتے ہیں فیملی یا سے ملاقات کے لیے یا ورزش کے لیے جو بھی، اور پھر آپ کہتے ہیں کہ جی یہ آپ کے اعظم نذیر تارڑ کہ اگر میرا بس چلتا تو میں میاں بیوی کو ایک بستر میں سلا دیتا. یہ ان لوگوں کا مائنڈ سیٹ ہے، یہ ان کی سیاست ہے، اور یہ ہر حربہ استعمال کریں گے اپنے آپ کو اور اس سیاست کو چمکانے کا اور آگے بڑھانے کا. اور اسی سلسلے میں انہوں نے جو ایلوکیشن آف ریزرو سیٹس خیبر پختونخوا اسمبلی کے اندر وہ اس کو چیلنج کیا ہے پشاور ہائی کورٹ کے اندر اپنے ایک لائر ثاقب رضا کے ساتھ. اس کے اندر پی ایم ایل این کا کلیم ہے کہ وہ 7 سیٹیں کے پی اسمبلی کے اندر اس کے پاس ہیں اور اس کو صرف 8 ریزرو سیٹس دی گئی ہیں، جبکہ جے یو ایف کے پاس 10 ریزرو سیٹس ہیں اور ان کے پاس حقیقی طور پہ صرف 7 انہوں نے سیٹیں جیتی ہوئی ہیں. تو جو ڈاکہ پڑا ہے ابھی ریزرو سیٹس کا، اس کے اندر بھی انہوں نے اپنا نقطہ نکالنے کے لیے کہ بھائی یہ غلط، پورا پروسیس ہی غلط تھا. نہیں، ہمیں غلط پروسیس کے تھرو کم سیٹیں ملی ہیں نسبتاً جے یو ایف کے. یہ لیول ہے ان کا، یہ ان کا مائنڈ سیٹ ہے پٹواریوں کا. تو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان بھی اتر کے سامنے آ گئی ہے. اس نے بھی یہ اب جو ڈاکہ ڈلا تھا اس پہ ایک مثبت کنٹرول کرنے کے لیے یا قابو کرنے کے لیے اس نے کوششیں اس کی جاری ہیں اور نوٹیفیکیشن اب ایشو کر رہی ہے کہ جی ہم نے دیکھو ڈاکہ بھی مار دیا، سب چیزیں ہو گئیں، آل از ویل ان لو اینڈ وار، اب آگے بڑھنے کا ٹائم ہے. اب آگے آپ کس طرح بڑھ سکتے ہیں؟ جب تک کوئی جسٹس، انصاف، کنکلوژن نہ ہو، جب تک آپ ایک فراڈ کو برقرار رکھیں جو گلیوں کے اندر نہیں جا سکتے وداؤٹ دا تھریٹ آف گیٹنگ بیٹن اپ. یہ سوال بہت اہم ہے. آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن میں. کیا عمران خان باہر نکل آئے گا؟ کیا نواز شریف اس کی مدد کرے گا باہر نکلنے میں؟ آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں؟ لیٹ می نو. اگلی بار تک اللہ حافظ.